देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहां ज़ेब के साथ। जलसा सियासत, इलेक्शन आगे और महंगाई ऊपर, ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं पारस जहां से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मीनार पाकिस्तान लाहौर पर जलसा कर रही है। कहा जाता है कि पीटीआई के लिए अब जलसा करना ना कोई मुश्किल काम है और ना ही कोई अहम कारनामा कि इमरान खान ने अवाम में हर सतह पर अपनी मकबूलियत साबित कर दी है। लेकिन मीनार पाकिस्तान के आज के जलसे में निगरान हुकूमत ने जो रुकावटें खड़ी करने का काम किया है वो एक अलग ही कहानी है। कल रात से ही पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में पीटीआई के कारकुनों की पकड़ धकड़ जारी है। कारकुनों के घरों पर छापे मारे गए, लोगों को गिरफ्तार किया गया। दूसरी तरफ लाहौर में सुबह से ही मीनार पाकिस्तान जाने वाले तमाम जो रास्ते हैं उनको कंटेनर्स लगा के बंद कर दिया गया है। एक तरफ ये हाल है और दूसरी तरफ पूरे प्रोटोकॉल में सियासी सरगर्मियों की इजाजत है। क्या इस तरह एक सियासी जमात को तंग करना निगरान हुकूमत को ज़ेब देता है? निगरान हुकूमत की इस गैर कानूनी कार्रवाई और रुकावटों के बावजूद कारकुनों की बड़ी तादाद जलसगाह में इस वक्त मौजूद है। इसमें तो कोई शक नहीं है कि इमरान खान ने इस हुकूमत को मकबूलियत के मैदान में चारों खाने चित किया है, लेकिन उनके क्रेडिट पर गुज़िश्ता एक साल में इसके अलावा कोई सियासी कामयाबी नहीं है। अदम एतमाद के फौरन बाद इमरान खान ने मुल्क में इलेक्शन का मुतालबा किया। इसके लिए कौमी असम्बली से इस्तीफे दिए गए, फिर इस्तीफों पर यू टर्न लिया और अब वापस असम्बली में जाने को वो तैयार हैं और अपोजिशन लीडर के ओहदे के लिए दरखास्तें भी दे रहे हैं। तो क्या इसको कामयाबी कहा जा सकता है? पीटीआई ने इस हुकूमत के खिलाफ एहतजाज का ऐलान किया। 2 लॉन्ग मार्च किए, कारकुनों पर तशद्दुद हुआ, लोग पकड़े गए, इमरान खान जख्मी हुए और अब भी वो अपने कत्ल की साजिश की बात कर रहे हैं। तो फिर क्या इसको कामयाबी कहा जा सकता है? इमरान खान ने इस हुकूमत से जान छुड़ाने और कबल इस वक्त इलेक्शन करवाने के लिए अपनी 2 हुकूमतें रुखसत कर दी। दोनों असेंबलियों की तहलील को आज पूरे 2 माह से ज्यादा का वक्त हो गया है। मुल्क की 2 बड़ी अदालतें इलेक्शन के फैसले दे चुकी, लेकिन अभी तक दोनों सूबों में इलेक्शंस का दूर दूर तक इम्कान नहीं है। तो फिर क्या इसको कामयाबी कहा जा सकता है? इमरान खान ने इलेक्शन की तारीख लेने के लिए जेल भरो तहरीक शुरू की, जिसमें गिरफ्तारी देने वालों की तादाद इंतहाई कम ही नहीं रही, बल्कि जो गिरफ्तार हुए वो अगले दिन रोते पाए गए। शौक से गिरफ्तारियां देने वाले भी रिहाई के लिए अदालतों में फिरते नजर आए। इमरान खान की इस तहरीक से खुद को दूर रखने पर भी कई सवालात उठे। तो फिर क्या इसको कामयाबी कहा जा सकता है? वैसे इसमें कोई शक नहीं है कि पीटीआई ने 1 साल से सियासी समंदर में तूफान उठा रखा है, लेकिन इस तूफान से उसको हासिल क्या हुआ है? तो जनाब, नेट रिजल्ट ये है कि पीटीआई हुकूमती सिस्टम से बाहर खड़ी इलेक्शन का दरवाजा खुलने का इंतजार कर रही है। अब तो पीटीआई ने इलेक्शन कमीशन के फैसले के खिलाफ एक बार फिर सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे पर दस्तक दे दी है। तो अब देखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट इलेक्शन कमीशन के फैसले पर क्या फैसला देता है। इन इशूज पे प्रोग्राम में बात करेंगे और आज हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के एमएनए हैं कादर मंदोखेल साहब, पीएमएलएन के एमएनए हैं अली गौहर बलोच साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हमें डॉक्टर इफ्तिखार दुरानी साहब ने ज्वाइन किया है। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका प्रोग्राम में शिरकत के लिए। पहले एक ब्रेक लेंगे, देखते रहिएगा न्यूज बीट। मंदोखेल साहब, आपसे शुरू करते हैं और जरा जलसे से ही बात पहले शुरू कर लेते हैं। सर, आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मीनार पाकिस्तान पर जलसा है। अब आपसे पूछूंगी तो आपने यही कहना है अवाम ने मुस्तरद कर दिया, फ्लॉप शो है, लेकिन जो रुकावटें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बता रही है उन तमाम तर रुकावटों के बावजूद क्या ख्याल है कि कुछ अच्छा बेहतर पावर शो नहीं कर लिया? शो कर लिए, फिर 2 करोड़ लोग आ जाएंगे, फिर क्या होगा? 10 करोड़ भी आ जाएं वो तो ठीक बात है। 10 करोड़ आ गए, फिर क्या होगा? मतलब आपकी सेहत पे क्या असर या फर्क पड़ेगा? कोई फर्क नहीं पड़ेगा, कोई इम्पैक्ट नहीं डालेगा। इतने सारे लोग, ताकत, अवामी ताकत, वो शो कर रहे हैं, पावर शो, आप क्यों जलसे करते हैं फिर? तो क्या हो गया? देखिए, ये जलसे जलूस जो है ना, ये इलेक्शन के दिनों में काम आते हैं। इलेक्शन कैंपेन का ही हिस्सा था, वो इलेक्शन मुलतवी हो गए। नहीं, देखिए मेरी बात सुनो, ये 6 महीने बाद इलेक्शन हो रहा है, ये अभी से कर रहे, ये लोगों को थका रहे और कुछ नहीं। सर, 1 साल पहले इलेक्शन कैंपेन शुरू हो जाती है, आखिरी साल को वैसे भी इलेक्शन ईयर ही कहा जाता है। देखिए, मैं एक बताऊँ, कारकुनों की भी थकावट की याद होती है। आप रोजाना कारकुनों को बुलाएंगे, आज जलसो है, आज मुझे बुलाओ, मैंने शेल्टर लेके, वो जैसे नहीं घोड़े का लगा होता है वो अब उसमें चुपके जा, खतरात है ना जिंदगी को, वो कहते हैं इल्जामात। अभी आगे बात करती हूं। दुनिया का कोई ऐसा लीडर मुझे बताओ कितना खौफजदा हो। बीबी शहीद को जब एजेंसियों ने रिपोर्ट दी कि आपकी जान को खतरा है और बाकायदा धमाका हो गया, उसमें हमारे कारकुन शहीद हुए, जाले अगले दिन लियारी में थी। बिलावल फिर उसके बाद बुलेट प्रूफ शीशे के पीछे से तकरीर नहीं करते। मियां नवाज शरीफ बुलेट प्रूफ शीशा लगा के पीछे से तकरीर नहीं करते, जान के खतरे नहीं होते। देखा है वो कौन सा लगे? आज आपने वो देखा है उनके जो बॉक्स बना हुआ है? तो भाई क्या सभी करते हैं ना, तो सभी को जान के खतरे आते हैं। नहीं, देखिए वो बुलेट प्रूफ दुनिया में होता है, इंडिया में, अमेरिका में, हर जगह पे होता है, लेकिन वो जिस तरह वो पुलिस वाले लेके जा रहे थे, पता नहीं क्या वो काले बुलेट प्रूफ क्या होती है, चादर बांदर वो लेके जा रहे थे। वो वैसे अमेरिकन प्रेसिडेंट के लिए भी वही चादर यूज होती है। आपने खान साहब के इल्जामात सुने,
وہ جو کہہ رہے ہیں کہ میری جان کو شدید خطرات ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ پنجاب کے آئی جی اور اسلام آباد کے آئی جی نے ایک اسکواڈ بنا لی ہے. اس سے پہلے زرداری صاحب پہ بھی انہوں نے کہا تھا نا مجھے قتل کرنے کی سازش. پنجاب کا آئی جی تو ایک نمبر کا بزدل آدمی ہے نا، اس کو تو پہلے دن میں مطالبہ کر اس کو برطرف کرنا چاہیے. برطرف اس وجہ سے کس شخص کو یہ اندازہ نہیں ہوا کہ اندر کالعدم تنظیمیں بیٹھی ہوئی ہے. ان کو یہ نہیں پتا اندر سے پیٹرول بم پھینکے جائے. یہ کنفرم ہے کالعدم تنظیمیں اندر تھی؟ تو یہ فوٹوج نہیں آئی، یہ ساری چیزیں فوٹیج جو ہے یہ ثبوت ہے، مطلب آپ کو یہ کنفرم ہو گیا کہ وہ کالعدم تنظیم کے لوگ تھے، ان کا تعلق پی ٹی آئی سے تھا. میں آپ کو بتاؤں، میں نام بتا دیتا ہوں، میں نے ٹویٹر اکاؤنٹ بھی شیئر کی، اقبال خان نام ہے، یہ سوات کالعدم تنظیم کا یہ سرغنہ تھا. اسے تو باقاعدہ انٹرویو دیا ہے کہ میں پہلے ہوئی اور تھا، اب میں پی ٹی آئی میں ہوں، تو اس کو کیا کہا جائے گا. اور پھر وہ ملیا کیا بلایا ہاشمی، اس نے جو بیان دیا ہے کہ ہیلی کاپٹر کا بھی بندوبست ہے، تو کیا مطلب ڈیلیٹ کر دیا اس نے. پھر وہ نہیں، وہ جو بھی ہے اس نے بول تو دیا نا، اس نے کہا ہیلی کاپٹر کا بھی بندوبست ہے. یعنی ہر چیز کا. میں نے ڈی آئی جی سے پوچھا اسلام آباد کا، میں نے کہا بھائی صاحب آپ غریب آدمی کے گھر میں تو صبح 4 بجے سیڑھی لگا کے کوتے ہو، یہ کون سا ڈرامہ ہے کہ 2 بجے آپ بینڈ باجے کے ساتھ میڈیا، اور پھر آپ کا ایس پی جا رہا ہے اور وہ جا کے عمران خان سے پتہ نہیں کون سے بستر کے نیچے غائب ہو جاتے ہیں اور آپ کو ملتا نہیں ہے. 10 منٹ بعد وہ پریس کانفرنس کرتا ہے. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں وہ ایس پی بھی ملا ہوا ہے، یہ آئی جی بھی ملا ہوا ہے. سب سے پہلے ان کو کہتے ہیں کہ انہوں نے اسکواڈ بنا لیا ہے اور وہ پھر آ کے پاکستان تحریک انصاف کے نام لوگ ہوں گے، وہ پولیس والوں کو اپنے ماریں گے، اس کے بعد پی ٹی آئی پہ الزام لگے گا، پھر مجھے مار دیں گے. اچھا یہ سب خوف کی علامات ہے. لیڈر دیکھے تو آپ نے خوف کیوں پیدا کر دیا ہے؟ میں اور علی گور بلوچ صاحب، میں اور علی گور بلوچ صاحب اور گیلانی صاحب ہم میدان میں اترے نا، پہلے دن سیاست میں جب قدم میں رکھا، میں مر بھی سکتا ہوں، میں جیل بھی جا سکتا ہوں، زخمی بھی ہو سکتا ہوں، 10 چیزیں میرے ساتھ، یہ سوچ کے میں سیاست میں کھدا ہوں. آپ کیسے لیڈر ہو کہ آپ اتنا خوفزدہ ہو؟ مرتضیٰ بھٹو جیسا مار دیں گے. وہ بھائی مرتضیٰ بھٹو کو مارا، بی بی کو مارا، بھٹو صاحب کو جھوٹے مقدمے میں کی، یہ ساری چیزیں پاکستان میں ہو چکی ہے. لیکن اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ آپ خوفزدہ ہو. اور پھر دوسری بات، میرے ساتھ تھا سی ایم گلگت بلتستان ایک شو میں، اسما شرازی کے شو میں، اس نے ایکسپٹ کر لیے کہ میں پورا اسکواڈ کے پولیس کے ساتھ گیا. پولیس کے ساتھ گئی، وہی گلگت بلتستان کی پولیس تھی جو گنے تان لیے. ان کا وزیر داخلہ وہ شو میں ایکسپٹ کر چکا، وزیر داخلہ اندر تھا، وزیر اندر تھے. تو میں نے کہا کیا کرنے گئے؟ آئی جی پنجاب نے ڈینائی کر دیا ہے کہ کوئی گنیں نہیں تانی گئی تھی. یہ ساری میڈیا نے دکھایا. تو میں یہ بھی میڈیا کے سامنے بات کی، آئی جی پنجاب نے کوئی گنیں نہیں تانی گئی. آئی جی اپنی بزدلی چھپا رہا ہے، آئی جی اپنی بزدلی کوتاہی چھپا رہا ہے. جھوٹ بول رہے ہیں جو نگراں وزیر اطلاعات ہیں. میں کہتا ہوں سارے کے سارے جھوٹ بول رہے ہیں. یہ سب جھوٹے ہیں. یہ جھوٹے بھائی، یہ تو سارے میڈیا نے دکھایا نا، میں اپنی باتوں نہیں کر رہا ہوں نا. آپ کی چینل نے دکھایا، دوسرے چینل نے دکھایا. سوال یہ ہے کہ وہاں جو پیٹرول بم پھینکے گئے وہ آپ کی چینل نہیں دکھایا، اور وہاں جو پولیس والے ایش کرے خالیات وہ آپ کی چینل نہیں دکھایا. آپ کو پیٹرول بم کی فیکٹری بھی تو آپ مجھے بتاؤ، یہ کالعدم تنظیم کے لوگ اندر تھے، یہ آپ کی چینل نہیں دکھایا، دنیا نے دکھایا. اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ وہ سی ایم گلگت بلتستان مان چکا ہے میرے ساتھ شو میں. تو جرم میں مطالبہ کروں کہ جوڈیشل کمیشن بنایا جائے، اور جوڈیشل کمیشن میں اگر یہ ساری باتیں جھوٹ ہے جو کہ میڈیا پہ آ چکا ہے اس کو میں یہ سمجھوں. پنجاب حکومت نے جوڈیشل کمیشن بنانے کا اعلان کیا ہے لیکن ابھی تک بنایا نہیں. نہیں، وہ جوڈیشل کمیشن نہیں، وہ جی آئی ٹی ہے. نہیں، جی آئی ٹی وزیر داخلہ نے بنائی ہے، 6 رکنی جی آئی ٹی، جو کہ یہ جوڈیشل کمپلیکس کے واقعات کے اوپر بنائی گئی ہے. دیکھیں جوڈیشل کمیشن اگر بنے ہے تو سپریم کورٹ کی حاضر سروس جج کے اوپر بننا چاہیے، اس وجہ سے کہ آپ کا جی بی پولیس انوالو تھا. میں یہ کہتا ہوں کہ یہ زمان پارک میں پولیس کو پولیس سے لڑانے کا یہ سازش تیار. دوبارہ ذرا جلسے کے اوپر آتے ہیں نا، کم از کم یہ تو آپ مانتے ہیں کہ عمران خان کی ان کا اتنا کریڈٹ ہے کہ اتنے بڑے جگہ کے اوپر وہ جلسہ کر رہے ہیں، اور یہ جو ایک طرح سے ہمت ہے وہ انہی میں ہے. اس وقت میں کوئی ایسی پارٹی ہے جو کہ مینار پاکستان کے بڑے میدان کو بھر سکے، یا پھر کراچی میں مزار قائد پر جلسہ کر سکے، یا ایسا کوئی چیلنج قبول کر سکے؟ ہے کوئی ویسے؟ آپ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے پاکستان کیا دنیا کا تاریخی مارچ کیا، 10 دن 10 رات ہم لوگ کیمپ میں سوتے تھے، اٹھتے تھے، یہ پورا دنیا نے دکھایا. ٹھیک ہے، تو آپ مجھے بتاؤ دوسری بات، جلسہ تھا؟ ریلی نہیں تھا. میں جلسے کی بات کری ہوں، لانگ مارچ تھا. یہ ریلی کیا ہم نے قائد اعظم مزار پہ نہیں کیا؟ بلاول صاحب وہ تو بے نظیر بھٹو صاحبہ جب آئیں گی نا لاہور، وہ تھا تاریخی جب پورا لاہور نکل پڑا تھا. اس کے بعد پنجاب میں پی ٹی آئی پاکستان پیپلز پارٹی پنجاب اور لاہور میں کہاں غائب ہو گئی؟ میں اچھی بتاؤں، ضروری نہیں ہے کہ ہر صوبے میں ہم پاپولر ہو. تو ان کا سندھ میں کیا ہے؟ ان کو 26 ایم پی اے اور 14 ایم این اے دلائے. اس کے بعد کیا ہو؟ ابھی تیسرے نمبر پہ ہے بلدیاتی انتخابات میں. خود عمران خان صاحب کو ہمارے کارکن نے ہرائے ملیل سے. چلے میں ابھی درانی صاحب سے پوچھتی ہوں، لیکن سر وہ کہہ رہے ہیں کہ پنجاب حکومت رکاوٹیں ڈال رہی ہے، دھڑ دھڑ ہمارے لوگوں کو گرفتار کر رہی ہے. ایک ان کا سوشل میڈیا کا کارکن ہے، وہ لاپتہ ہے، کسی کو نہیں پتا وہ اس وقت کدھر ہے. وہ کہتے ہیں اگر اس کے اوپر کیس ہے تو عدالت میں پیش کرو نا. تو کیا جمہوریت میں آپ کو پاور شو میں جلسے کرنے کی، ریلیاں کرنے کی اجازت نہیں ہے؟ بالکل آئین کے آرٹیکل 8 سے 28 تک فنڈامنٹل رائٹس ہے. ہر شخص کو، ہر
پارٹی کو جلد سے جلد دینے میں اس کی چاہیے نا حمایت پھر۔ کرتا ہوں. پنجاب گورنمنٹ کو نگراں حکومت کو اس کو آزادی دینا چاہیے. کیا ہو جاتا جلسہ ہو جاتا 2 کروڑ لوگ آ جاتے پھر کیا ہوتا. رائٹ. افتخار درانی صاحب، بلاخر مینار پاکستان پہ جلسہ آپ لوگوں نے کر لیا ہے سر، اور ایک اچھا جلسہ ہے، لیکن اس جلسے کو دیکھ کر لگتا ہے کہ حکومت نے آپ کے جلسے کو روکنے کی کوشش کی ہے سر، یہ رکاوٹیں ڈالی ہیں، لوگ تو آئے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی اس وقت لاہور جو ہے وہ کنٹینر کا شہر ہے. جتنے راستے جا رہے ہیں جلسے گاہ کے لیے وہ سارے بند کر دیے اور لوگ پیدل چل کے جا رہے ہیں. کنٹینروں کے نیچے سے جا رہے ہیں. انہوں نے انٹرنیٹ سروس بند کر دی ہے. یہ واحد جمہوری ملک ہے جہاں پہ فریڈم آف اسمبلی، ابھی منظور صاحب نے فرمایا یہ آئینی حق ہے ہمارا، فریڈم آف اسمبلی اینڈ اسپیچ ہمارا حق ہے، اور اس کو روک بھی کون رہا ہے؟ اس کو روک رہا ہے اس وقت حکومت وقت جو فیڈرل حکومت ہے، اور اس کا اہلکار جو ہے اس وقت کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہے. یہ عوامی ریفرینڈم سے خوف زدہ ہیں، ان کے حوصلے ختم ہو گئے ہیں الیکشن لڑنے کے. اسپیشلی پنجاب میں تو یہ بلیا میٹ ہو گیا ہے، نون لیگ کے پاس کچھ بچا بھی نہیں ہے. ابھی تمام لوگ جو ہیں جس طرح پہنچ رہے ہیں، میڈیا کو بتایا جا رہا ہے کہ دکھایا نہیں ہے، انٹرنیٹ انہوں نے بند کیا ہوا ہے، راستے انہوں نے بند کیے ہوئے ہیں. ہمارے 1800 کارکن جو ہیں اس وقت گرفتار کیے ہیں. کل رات کو انہوں نے جس طرح کریک ڈاؤن کیا ہے، تراویوں سے لوگ اٹھائے ہیں، سحری کے ٹائم پہ لوگ انہوں نے اٹھائے ہیں. انہوں نے جو ہے نا پارس ہمارے پر 4 لانگ مارچ کیے ہوئے ہیں، 4 ہمارے وقتوں میں. ہمارے وقت میں ایک سیاسی کارکن نہیں تھا جس کو ہم نے لے کے گئے ہوں بیہائنڈ دی بارز. ایک بندہ جو ہے حوالات نہیں گیا سیاسی کارکن. ہم نے سیاسی کارکن کو آج تک نہیں چاہیے. یہ پہلی دفعہ ہے کہ بغاوت کے مقدمے، اس کے بعد غداری کے مقدمے، بولنے پہ مقدمے. ابھی تو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے کہہ دیا، اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی رپورٹ میں ہے کہ جی اس وقت پاکستان میں حکومت جو ہے بدترین انسانی حقوق کی خلاف ورزی کر رہی ہے، اور دنیا پوری اس بات پہ آ گئی ہے کہ جی یہ اس وقت جو حکومت ہے پی ڈی ایم. سر وہ آپ کی لابنگ کی وجہ سے تو نہیں کہ حکومت کہہ رہی ہے کہ آپ کے بعد ایک لابنگ فرم ہائر کر لیتے ہیں جو امریکہ سے تعلقات بہتر کرنے کے لیے، تو یہ وجہ تو نہیں ہے اس کی؟ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی رپورٹ میں لابی تو نہیں ہو سکتا نا. لابی تو آپ کے ایڈمنسٹریشن کے ساتھ ہو سکتا ہے. اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ تو بتا رہی ہے جو یہاں سے سر، لیکن ان کا کام یہی ہوتا ہے نا کہ وہ ساتھ ظاہر تھرو ہوتے ہیں، اور ظاہر ہے ان کو آپ نے لابنگ کے لیے ہی ہائر کیا ہے نا. نہیں پارس اس میں ڈیٹا ہے نا. ابھی مجھے بتائیں کہ اظہر مشوانی پچھلے 4 دن سے آپ نے اس کو کڈنیپ کیا ہوا ہے، شاہد کو آپ نے کڈنیپ کیا ہوا ہے. ابھی کیا ہم ایک ضلع شاہ مومنٹ اور دیکھیں گے یہاں پہ آ کے؟ آپ کا پورا کوئی ایک ادارہ یہ نہیں کہہ رہا کہ اظہر مشوانی ہمارے پاس جو ہے اس کو قید ہے. اگر اس نے کوئی جرم کیا ہوا ہے، اس کے جرم کے پاداش میں آپ ایف آئی آر کریں. آپ ایف آئی آر بھی نہیں کر رہے ہیں، اس کو پروڈیوس بھی نہیں کر رہے ہیں. اس طرح ہم نے ہمارے 1800 کارکن 750 کارکن جو ہے وہ اسلام آباد اور پنڈی سے اٹھائے گئے ہیں. یعنی کہ 2500 بندہ آپ نے اٹھا لیا صرف اس لیے کہ جی اس کا جو جلسہ ہے مینار پاکستان کا ناکام ہو جائے گا. درانی صاحب، جو عامر میر ہیں نگراں وزیر اطلاعات، وہ یہ کہہ رہے ہیں رکاوٹیں نہیں لگائی ہیں اور شہریوں کے تحفظ کے لیے ہم صرف چیکنگ کر رہے ہیں، جن کو آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ رکاوٹیں کھڑی کی جا رہی ہیں ان کی طرف سے. میں پارس آپ کے نا کوآرڈینیٹر تو بھیجتا ہوں. ابھی یہ گوگل میپ سے آپ کو نا یہ کوئی دیکھیں، ابھی یہ ٹیکنالوجی کا دور ہے. عامر میر جو مرضی کہتا ہے، گوگل میپ آپ کو بتا رہا ہے کہ کتنے انہوں نے راستے روکے ہوئے ہیں. وہ تو جھوٹ نہیں بولتا نا. ٹھیک ہے، وہ آپ کو ہر جگہ بتا رہا ہے. میں بھیج رہا ہوں، آپ ٹی وی پہ دکھائیے گا کہ جی اگر سچ بول رہا ہوں میں آپ کو بتا رہا ہوں. اچھا درانی صاحب، ابھی 2 دفعہ ابھی ہم نے ایک بات کی کہ بے شک آپ اس میں 2 کروڑ لوگ لے کر آ جائیں. سر، یہ جو جلسہ آپ کر رہے ہیں اب اس کا کیا امپیکٹ ہوگا؟ اس کا آپ کو کیا فائدہ ہوگا؟ آپ کی الیکشن کیمپین کا حصہ تھا، وہ الیکشن اب ملتوی ہو چکے ہیں. آپ 10 کروڑ لوگ بھی لے آئیں اس جلسے کے اندر، تو اس میں حکومت کی صحت پہ کیا اثر یا کیا فرق پڑے گا؟ لائعمل کیا ہوگا ان کو وہ بھی بتا دیں. 12 بجے تک انتظار نہیں کرنا چاہتے وہ خان صاحب کی تقریر کے لیے. دیکھیں بات یہ ہے کہ سپریم کورٹ نے کہا ہوا ہے کہ 30 اپریل کو الیکشن ہونے ہیں. اسٹیل لکھا ہوا ہے، ہونے ہیں، میں نہیں ہیں کہ ہو سکتے ہیں. یہ ایک آئینی قدغن ہے ان کے اوپر. سر وہ قریب کی تاریخ کی بات ہے. میں آگے اس پہ ذرا ہم ڈیٹیل میں گئے. انہوں نے یہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ 30 تاریخ کے بعد یہ دو حکومتیں یہ غاصب حکومتیں ہو جائیں گی. پنجاب میں بھی اور خیبر پختونخوا میں یہ سیریس کانسٹیٹیوشنل بریک ڈاؤن کی طرف ہم جا رہے ہیں. یہ مذاق نہیں ہو رہا. آپ ایک خط کے ساتھ الیکشن کمیشن جو 3 عدالتوں میں کہہ چکا ہے کہ میں تاریخ نہیں دے سکتا، مجاز نہیں ہوں. لاہور ہائی کورٹ میں، پشاور ہائی کورٹ میں، سپریم کورٹ میں کہا. وہ ایک تاریخ دے رہا ہے جو پہلے 3 عدالتوں میں کہا کہ میں مجاز نہیں ہوں. وہ ایک خط جو ہے پاکستان کو کانسٹیٹیوشنل بریک ڈاؤن کی طرف لے کے جا رہا ہے. اور ہم الیکشن کی کیمپین میں، یہ الیکشن کا سٹارٹ ہے.
हमारा पहला जलसा है और हम तैयारी कर रहे हैं कि 30 अप्रैल को इंशाल्लाह जो है वो। चलिए सर, आप यानी कि अभी भी इलेक्शन मोड के हैं, आप अपने तौर पे इलेक्शन कैंपेन ही कर रहे हैं। आपने इससे पहले भी जलसे जुलूस किए, एहतजाज किया, लॉन्ग मार्च किए दुरानी साहब, लेकिन इन सबसे अब तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हासिल क्या किया है? वैसे प्रैक्टिकली देखें, अभी तक इलेक्शन आप हासिल नहीं कर सके, इस हुकूमत का इस्तीफा आप लोग हासिल नहीं कर सके हैं, और अपनी 2 हुकूमतें भी आपने खत्म कर दी। यकीनन उसका भी पछतावा होगा आपको, अपनी हुकूमत खत्म करने का भी। तो मिला क्या, हासिल क्या हुआ है अभी तक आपको सियासी तौर पे सर? देखें, ये जो मस्तशुदा चेहरे थे ना जमहूरी पसंद किस्म के, ये सारे हमने बेनकाब कर दिए हैं। ताकत का सरचश्मा अवाम के पास चला गया, अवाम फैसले कर रहा है। अभी आपको जाहिरी तौर पे लग रहा होगा कि हम हदाफ ले नहीं रहे हैं। ये तो आज लोग निकले हैं मीनारे पाकिस्तान में, उसका रिजॉल्व है, ये रेफरेंडम है उस बदबूदार निजाम के खिलाफ जो कि ये कह रहा था कि फैसले बंद कमरे में होंगे। सर वैसे कमाल की बात है, एक तरफ आप कह रहे हैं कि हमने इस निजाम को जो है सबके सामने हमने बेनकाब कर दिया है, आप हुकूमत के खिलाफ जलसा कर रहे हैं, इन पे अपने कत्ल की साजिशों के इल्जामात लगा रहे हैं, दूसरी तरफ से आप बैकडोर राब्ते भी कर रहे हैं। तो ये तजाद क्या है दुरानी साहब, हुकूमत के साथ क्यों आपके बैकडोर राब्ते हो रहे हैं सर? देखिए जी, इस वक्त जो है हुकूमत हमें खुद कह रही है कि जी इलेक्शन के ऊपर, हमने तो 10 अप्रैल से कह रहे हैं कि जी इलेक्शन एक जमहूरी अमल है। नहीं सर, ये वफाकी वजीर खान मजीद तारड़ साहब वो कहते हैं पीटीआई ने 3 मरतबा बैकडोर राब्ते किए हैं, और जब जरा सी बात आगे बढ़ती है तो फिर खान साहब वीटो कर देते हैं, फिर एक मैसेज आता है कि खान साहब जो है वो इनकार कर रहे हैं। तो इसका मतलब क्या ये लिया जाए कि खान साहब ही मुज़ाकरात की राह में, रास्ते में रुकावट है? और क्यों फिर अगर आप बैकडोर राब्ते करते हैं, नहीं करने मुज़ाकरात? तो नहीं, हमारे सारे फ्रंट डोर राब्ते हैं, बैक डोर पे नहीं। जब पब्लिक आपके पीछे खड़ी होती है तो आप फ्रंट डोर राब्ते करते हो। फ्रंट डोर 10 अप्रैल को हमने कहा था कि जी इलेक्शन वाहिद हल है ये जो इस वक्त बोंचाल है, सियासी बोंचाल है। सर ये वजीर कानून गलत कह रहे हैं दुरानी साहब जी, आजर साहब गलत बात कर रहे हैं, गलत बयानी कर रहे हैं कि उन्होंने कहा 3 बार बैकडोर राब्ते किया आपने। कोई बैकडोर राब्ता किसी का नहीं हुआ। ओके ठीक है जी, अली गौहर बलोच सारा बात करते हैं, लेकिन पहले जरा इनकी बात को रिस्पॉन्ड कीजिएगा। वो कह रहे हैं कि वजीर कानून जो है वो गलत बयानी कर रहे हैं, पीटीआई को कोई जरूरत नहीं है कि वो बैकडोर राब्ते करे। वो कह रहे हैं हमारे फ्रंट डोर राब्ते हैं सारे, और आपको पता है ना कि खान साहब तो कहते हैं बकौल उनके कि चोर डाकुओं से वो बात नहीं करते। तो आप कैसे ये बात कर रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें पारिस इनकी ये तो कभी भी सच नहीं बोलते, और ये हमेशा क्योंकि झूठ पे मबनी मफरूज़े घड़ते हैं तो इसीलिए झूठी बात करते हैं। देखिए, आपको पता है कि आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने एक रीजनेबल आदमी है और वो किसी फोरम पर इस तरह की गलत बात नहीं करेंगे जी। और दूसरी बात, जाहिर है उनसे राब्ते हुए और हुकूमतों में आपस में राब्ते होते रहते हैं, बुरे से बुरे हालात में भी राब्ते रहते हैं। बिल्कुल, तो जाहिर है कि वो राब्ते होते हैं, और खान साहब भी इस चीज का कई दफा इज़हार कर चुके हैं। असल में तो ये जमहूरी राब्ते खान साहब ने खुद दरवाजे बंद किए हुए हैं। वो जब खुद आकर इस चीज का इज़हार करते हैं कि मैं इन लोगों से बात नहीं करूंगा, तो उनका इशारा किस तरफ होता है? उसी अंपायर की तरफ होता है जिस अंपायर के जरिए ये बरसरे इक़्तिदार आए थे। और अंपायर की उंगली की टर्म किसने ईजाद की थी? वो खान साहब ने की थी। अगर खान साहब अवाम पर और जमहूरियत पर इतना यकीन रखते हैं और अपनी पॉपुलैरिटी पर इतना यकीन रखते हैं, तो खान साहब से पूछा जाए कि खान साहब बरसरे इक़्तिदार किस तरह आए थे? क्या ये हकीकत नहीं है कि खान साहब जो है वोट चोरी करके, आरटीएस सिस्टम बंद करके, अपने सियासी मुखालफिन पर झूठे मुकदमात बनवा के, उनको 2-2 साल जेलों में बंद करके उनकी जमानतें ना होने दी? सर अब ये लंबी बहस है। वो कहते हैं मियां नवाज शरीफ वो किस तरह पहली दफा इख्तिदार में आए थे। आपने जमहूरियत की बात की, बड़ी अच्छी बात की। आप जमहूरियत पे यकीन रखते हैं ना सर? अली गौहर बलोच साहब, आप जमहूरियत की बात करते हैं ना सर? फिर एक सियासी जमात को जलसा करने से क्यों रोक रहे हैं? वो कह रहे हैं लाहौर को पिंजरा बना दिया है, वो कह रहे हैं हर डिस्ट्रिक्ट को सील कर दिया है, कंटेनर्स लगा दिए हैं, 1800 हमारे कारकुनान गिरफ्तार हो गए हैं। क्यों सर? देखिए पारिस, पहली बात तो ये है कि पंजाब में एक निगरान हुकूमत है। दूसरी बात ये किस तरह कह सकता है कि इनको रोका जा रहा है? इन्होंने इजाजत मांगी, इनको मीनार पाकिस्तान में जलसा करने की इजाजत मिली है। एक तरफ खान साहब कहते हैं कि मेरी जान को खतरा है, अदालत में जाना हो तो कहते हैं जान को खतरा है, लेकिन जब जलसे करने होते हैं फिर इनकी जान को खतरा नहीं होता। जाहिर है उस निगरान हुकूमत ने कोई सिक्योरिटी सिस्टम देना है। अगर हर कोई इस तरह से गुजरेगा, उन्होंने और उनकी हुकूमत की तरफ से एक बयान आ चुका है कि उन्होंने सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू की वजह से कहीं मतलब रुकावटें खड़ी थी। लेकिन मैं एक आपकी वसातत से पूछना चाहता हूँ, इधर बड़ी बात हो रही है जमहूरियत की, इधर बड़ी बात हो रही है अवाम की, इधर बड़ी बात हो रही है जलसों की, इधर बड़ी बात होती है लेवल प्लेइंग फील्ड की। मैं ये पूछना चाहता हूँ कि 2002 में नवाज शरीफ को पाकिस्तान में ना आने दिया, उसकी गैर मौजूदगी में इलेक्शन हुए। 2008 में नवाज शरीफ साहब के ऊपर हाईजैकिंग का केस था
اور ان کو آپ کو پتا ہے کہ وہ الیکشن میں حصہ ہی نہیں لے سکے تھے, ملک میں اس وقت بھی نہیں آ سکے تھے. الیکشن تقریباً جس دن ان کے پیپر ریجیکٹ کر دیے گئے تھے اور نواز شریف کے بغیر الیکشن ہوئے تھے. اس کے باوجود ہم نے پنجاب میں جو ہے اس وقت پی ایم ایل این نے حکومت بنائی تھی. دوسری بات یہ ہے کہ نواز شریف صاحب کو 3 سے 4 بار لیول پلینگ فیلڈ نہیں ملا. آج خان صاحب جو ہے اور میری گزارش سنیں, ابھی خان صاحب کہتے ہیں کہ عدالت نے ابھی دورانی صاحب بھی کہہ رہے تھے الیکشن تو فلاں ڈیٹ کو ہی ہونے ہیں, وہ عدالت نے فیصلہ دے دیے. تو پارس ان کو بتائیں کہ لوکل باڈی کے جو انہوں نے شب خون مارا تھا پنجاب کے اداروں میں, سپریم کورٹ نے اس وقت فیصلہ دیا تھا. سپریم کورٹ نے کہا تھا کہ ادھر تاریخ لے کر آئیں. یہ 1500 دفعہ انکار کر چکے, انہوں نے تاریخ نہ دی. انہوں نے وہی بلدیاتی ادارے بحال کیے, انہوں نے ان کو بحال کرنے سے انکار کر دیا, ان کو چارج دینے سے انکار کیا. 5 سے 6 مہینے تک لٹکاتے رہے. پوچھ لیتی ہوں سر, ہم دوبارہ ذرا نگراں حکومت کے اوپر آ جائیں. دیکھیں یہ اس لیے کہتے ہیں کہ آپ لوگ کہتے ہیں نگراں حکومت میں جو اس وقت نگراں سی ایم ہیں یہ آپ ہی کے ریکمینڈ کیے ہوئے ہیں, اور اگر کہیں کچھ غلط ہو رہا ہوتا ہے تو آپ لوگ اس کو کنڈیم نہیں کرتے, آپ اس کی مذمت نہیں کرتے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں پورا لاہور اس وقت بند کر دیا ہے, لیکن اس کے باوجود جلسے میں اتنے لوگ ہیں, تو اب کیا اس پر آپ لوگ اپنی ہار مان لیں گے سر؟ اگر لاہور بند ہوتا تو یہ لوگ جلسہ گاہ تک نہ. سر ویسے آپ بھی ایک نظر ڈال لیں, کنٹینرز لگا کے کنٹینرز کی دیواریں آپ نے کھڑی کر دی ہیں, لوگ نہیں پہنچ پا رہے ہیں وہاں پہ. آپ کے بقول کے لوگ آ رہے ہیں, اس کا مطلب لوگوں کو نہیں روکا گیا. اگر روکا اتنی تعداد میں نہیں آ رہے نا, وہ تو لاہور کی تاریخ کا سب سے بڑا جلسہ اب تک کرنے جا رہے تھے. 5 دفعہ پہلے مینار پاکستان بھر چکے ہیں, وہ کہہ رہے تھے سارے ریکارڈ توڑ دیں گے, تو لوگوں کو نہیں آنے دیا, پھر اتنے لوگ آئے ہیں. نہیں, انہوں نے اپنی بات مطلب ظاہر ہے اب جس طرح سے ایکسپیکٹ کر رہے تھے اس طرح سے لوگ نہیں آ رہے, تو انہوں نے کوئی تو بہانہ گھڑنا ہی ہے نا کہ وہ ہمارے. اچھا علی گوہر بلوچ صاحب چھوڑیں ساری بات, یہ بتائیں مسلم مقام پر جلسہ کر سکتی ہے اور اس مینار پاکستان کے میدان کو بھر سکتی ہے؟ بھائی ہم نے دیکھیں جلسے کرنا حکومت کا کام نہیں ہوتا اس میدان پر, لیکن آپ کو پتہ ہے کہ ہم نے مینار پاکستان پر بھی جلسے کیے ہیں. ہم نے ہر جگہ پر, جس وقت نواز شریف صاحب نکلے تھے جب ان کو نہب قرار دیا گیا تھا اور وہ بائی روڈ آئے تھے, تو کون سا ایسا چھوٹا اور بڑا شہر تھا جہاں پر انہوں نے جلسے نہیں کیے. ایک طرف خان صاحب آج سے 4 دن پہلے ریلی لے کر نکلے ہیں اور ہر چوک کے اوپر صرف اتنے سے لوگ ہوتے تھے. سر میں نے آپ کی بات مان لی, اگر آپ اس مینار پاکستان کو بھر سکتے ہیں تو مریم نواز ورکرز کنونشن کیوں کر رہی ہیں؟ پھر وہ مینار پاکستان پہ ایک جلسہ کر لیں نا. وہ ہماری اسٹریٹجی ہے. ظاہر ہے ابھی وہ عوام کے ساتھ رابطہ کر رہی ہیں. آخری جلسہ لاہور میں ہی ہوگا اور بڑا جلسہ ہوگا, اور مینار پاکستان پر ہی ہوگا, اور مینار پاکستان پر ہی ہوگا, اور پورا پاکستان دیکھے گا. دیکھیں ہماری سیاسی پارٹی کے لیے یا پولیٹیکل پارٹی کے لیے کوئی نئی بات نہیں. مجھے یہ بتائیں, مولانا فضل الرحمان صاحب جلسہ کرتے ہیں, جماعت اسلامی جلسہ معیار نہیں ہے. جس طرح سے ابھی قادر مندو خیل صاحب نے بتایا, مجھے بتائیں کہ کراچی میں کیا عمران خان صاحب اپنی پاپولیرٹی کے باوجود پیپلز پارٹی کے کارکن سے نہیں آ رہے؟ ملتان سے ان کو, ملتان والی سیٹ پر ان کو شکست نہیں ہوئی. یہ ماضی قریب میں 14 میں سے 13 سیٹیں نہیں آتے رہے. اس وقت ہم الیکشن مانگتے تھے, اس وقت کیوں نہیں کہتے تھے؟ پاکستان کے تاریخ کے سب سے بڑے قرضے لے کر پاکستان کی معیشت کا بھرکس نکال کے, چلیں وہ بھی ایک بحث ہے کہ کس نے بھرکس نکالا. آپ نے کہا کہ اب آپ لاہور میں جلسہ کریں گے. علی گوہر بلوچ صاحب یہ بتائیے کہ جب مسلم لیگ نون لاہور میں جلسہ کرے گی تو کیا اس دن بھی ہم اسی طرح لاہور میں کنٹینرز لگے ہوئے دیکھیں گے؟ یہی صورتحال ہوگی جو آج ہم نے دیکھی, کیونکہ سیکیورٹی کا معاملہ ہے نا لوگوں کی. ہماری پارٹی ایک عوامی پارٹی, ان لوگوں کو سیکیورٹی کے زیادہ خطرات ہیں. مطلب ہے کہ ڈرپوکی کی اور بزدلی کی ایک حد ہوتی ہے. خان صاحب نے لوگوں کے بچوں کو کمال کی بات ہے. سر میں آپ دونوں سے سوال کر رہی ہوں, مندو خیل صاحب سے بھی اور آپ سے, کہ حکومتی اتحاد کا جو ابھی اجلاس ہوا تھا اس کا اعلامیہ آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا نا. اس میں پاکستان تحریک انصاف کے بارے میں کیا لکھا گیا کہ پوری قوم نے دیکھا کہ پی ٹی آئی سیاسی جماعت نہیں بلکہ کالعدم تنظیموں کی تربیتی یافتہ عسکریت پسندوں کا جتھا ہے جس کے تمام شواہد اور ثبوت موجود ہیں, لہٰذا قانون کے مطابق اس ضمن میں کارروائی کی جائے. مریم نواز کہتی ہیں کہ اس کو سیاسی جماعت کی طرح نہ ڈیل کیا جائے, اس کو دہشت گرد جماعت کی طرح ڈیل کیا جائے. آپ بتائیے اس طرح کے الزامات کے بعد کیا عمران خان یا پاکستان تحریک انصاف انسیکیور فیل نہیں کرے گی؟ بھائی بالکل, یہ دہشت گردی نہ کریں. مجھے یہ بتائیں کہ انہوں نے نہیں, آپ ایم کیو ایم پہ بھی پہلے الزامات آئے تھے, آج وہ آپ کے اتحادی ہیں, تو آپ گوہر بلوچ صاحب بھول گئے ہیں ساری بات. فارس ایک لاجک کے ساتھ بات کیا کریں اور بات کا چھوٹا سا جواب ہی سن لیا کریں. جی لاجک سے سوال کیا ہے ویسے یہ نہیں, میری گزارش سنیں نا. ان کے جو ٹکٹ ہولڈر جن کو یہ سو کال ٹکٹ ہولڈر کہتے ہیں, ان سے انہوں نے ہر اپنے ٹکٹ ہولڈر سے گنڈے منگوائے جو خان صاحب کے گھر کے ارد گرد اثار بناتے ہیں.
انہوں نے خواتین کو ادھر کھڑا کیا ہوا ہے, انہوں نے گلگت بلتستان سے لوگ بلائے ہوئے, انہوں نے کالعدم تنظیموں کے لوگ بلائے ہوئے, جنہوں نے پولیس والوں کے اوپر پیٹرول بم, پاکستان کی تاریخ میں یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ پولیس والوں کے اوپر پیٹرول بم پھینکے گئے, اور یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں. اگر آپ حق سچ کی بات کرتی ہیں تو اتنا حوصلہ تو رکھیں نا, اس بات کو بھی تسلیم کریں. سر میں نے کئی پروگراموں میں یہ بات کی ہے, کالعدم تنظیموں کے لوگ آئے تو پھر یہ کس طرح سے دہشت گرد جماعت نہیں ہے, جب یہ ڈنڈے برساتے ہیں, جب یہ گنڈوں کو بلاتے ہیں, ٹکٹ ہولڈر کے ذریعے, ایم ایل اے ایم پی کے ٹکٹ کے خواہشمند لوگوں کے ذریعے گنڈوں کو بلایا جاتا ہے. اور آپ بتائیں کہ پورے پاکستان میں کتنے اعلامیے کے بعد مندوخیل صاحب سے بھی ذرا پوچھ لوں, کیونکہ آپ کا حکومتی اتحاد کا ہی وہ اجلاس تھا نا جس میں یہ اعلامیہ تھا, اور اس میں پہلی دفعہ اس طرح کا اتنا سخت اعلامیہ دیکھا گیا ہے, تو کیا بلاول بھٹو اس میں کیوں نہیں تھے؟ چلے آصف علی زرداری صاحب تو باہر تھے, بلاول تو یہیں تھے, لیکن اس اجلاس میں کیوں نہیں شریک ہوئے؟ آپ کی پیپلز پارٹی کے ہی کچھ لوگ صرف شریک تھے جو سینئر لوگ تھے. اور کیا اس اعلامیے کے بعد آپ کو نہیں لگتا کہ ایک پولیٹیکل پارٹی واقعی انسیکیور فیل کرے گی کہ کیا سوچا جا رہا ہے اس کے بارے میں؟ آپ کا اعتراض میں پارٹی کی عدالت تک پہنچا دوں گا. آپ کا یہ سوال جو ہے نا, بلاول بھٹو کیوں نہیں تھے, ہاں یہ میں پہنچا دوں گا کہ آپ کو نہیں پتا پارٹی کے سینئر رہنما ہیں. اچھا دوسری بات سن لیں, کیوں نہیں تھے آپ نے, میں آپ کا یہ گلہ جو ہے نا پہنچا دوں گا قیادت تک, ٹھیک ہے. دوسری آپ بات, الیکشن کیمپین چلاتے ہیں بلاول بھٹو کی, اور آپ کو نہیں پتا کہ وہ کیوں نہیں تھے؟ میں جواب تو دوں نا پہلے. آپ نے جو اعلامیہ کی بات کی, اعلامیہ کی, میں تو اسے پہلے ہی کہہ چکا ہوں, یہ بم پختونخوا گلگت بلتستان کا. ہاں ایک بات مجھے شدید ہے, میں نگران حکومت کی اس حرکت کی, بیہودہ حرکت کی شدید مذمت کرتا ہوں کہ انہوں نے کہا کہ پٹھانوں کو لیا ہے. پٹھان بھی اس پاکستانی ہے, تم سے زیادہ محب وطن ہے. اس بےروفیہ سے میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ آپ حدود کراس نہ کریں. آپ پٹھانوں کے خلاف بولیں گے تو سب سے پہلے قادر خان مندوخیل کھڑا ہوگا, یہی وزیر اطلاعات جو ہے جس نے پٹھانوں کو دہشت گرد کہا. آپ کو ہم نے نہیں دہشت گرد کہا, لیکن یہ بھی پھر ایک چینل نے کہا کہ لاہور کے لوگ جو ہے نا بزدل, اس میں دم تھوڑی ہے, یہ تو پٹھان لائے گئے. تو میں اس کی بھی مذمت کرتا ہوں. اس طرح آپ لسانیت کی باتیں ٹی وی پہ کر کے یا میڈیا پہ کر کے اچھی نہیں ہے. دوسری بات, بارش مجھے تو پہلے ہی دن آپ نے سوال کیا تھا پختونخوا اور پنجاب کے جو اسمبلی توڑا گیا تھا, میں نے پہلے دن شاید آپ کے پروگرام بھی یہ بات کی ہے کہ یہ غلط توڑی گئی ہے, وہ آئین کے تحت نہیں ہے. آئین کا یعنی قانونی شہادت کا آرٹیکل 38-39 یہ کہتا ہے کہ کوئی شخص کسی کے کسٹڈی میں ہو, اس کی کسی بیان کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے. جیسے پی ٹی آئی کے لوگ گرفتار ہوتے ہیں نا, تو جیسا وہ بٹی مٹی کیا نام تھا اس کا جو آئیڈیو آیا تھا کہہ رہی ہے زبردستی ہو, اس طرح پرویز الہی اور محمود خان کو جس طرح عمران خان صاحب نے دائیں بائیں بغل میں کر کے اور زبردستی سے وہ سمری بھجوا دی, اس کی قانونی کوئی حیثیت نہیں ہے. 164 کا بیان دلوانا ہے آپ نے دونوں سے. دیکھیں پرویز الہی صاحب تو کہہ چکے ہیں کہ بھائی 99% لوگ نہیں چاہتے, اور یہ کہہ چکا ہے کہ مارچ سے پہلے اسمبلی نہیں توڑا جائے. تو یہ ساری باتیں سے مطلب خان صاحب نے زبردستی توڑائی. نمبر ایک بات. دوسری بات, آپ نے سپریم کورٹ کی بات کی. سپریم کورٹ کا جو فیصلہ آیا تھا اس فیصلے میں بھی 90 ڈیز سے تجاوز ہوا تھا, کیونکہ 90 ڈیز پورے ہوتے ہیں 12 اپریل کو, اور سپریم کورٹ نے ڈیٹ دیا 30 اپریل کو. ٹھیک ہے. اب دوسری بات یہ کہ جو آپ الیکشن کے حوالے سے بات کریں, وہ بریک کے بات کریں گے الیکشن کے حوالے سے. درانی صاحب اگر آپ اس پہ جواب دینا چاہیں, چونکہ وہ یہ بار بار کہہ رہے ہیں کہ وہاں پہ دہشت گرد کالعدم تنظیم کے لوگ موجود تھے, وہاں پہ پیٹرول بم وہاں سے پھینکے گئے, اس پہ اگر رسپونڈ کرنا چاہیں پھر میں بریک لوں گی. دیکھیں یہ بڑے افسوس کی بات ہے, دونوں سیاسی ورکر ہیں. اگر یہ اس تناظر کو دیکھیں کہ پہلے انہوں نے ہمارے پر دفعہ 144 لگایا اور رات کو شب خون مار کے صبح ہماری ریلی تھی انہوں نے مار دیا. پھر یہ ابھی مندوخیل صاحب تو خود ماشاءاللہ بہت تجربے کار ہیں, مجھے بتائیں کہ دنیا کی تاریخ میں کون سا عدالتی جو ہے حکم نامہ ہے یا سمن ہے جو کہ ایک سی سی پی او لیول کا افسر 5000 بندے لے کے آ کے امپلیمنٹ کرتے ہیں. اور ہم نے ان کو بتایا بھی کہ یہ جو پتہ ہے یہ زمان پار کے نہیں ہے, یہ بنی گالا کے ہیں, آپ اس ادھر تعمیل نہیں کر سکتے. اور ہمارے سینئر افسروں نے کہا جب ہم نکلے ادھر سے, وہ نکلا ہے اس سے ہماری پر دھاوا بول دیا. ابھی جب آپ قانون میں بھی دیکھیں گے, یہ وارنٹزم کا نام لکھا جاتا ہے, پتہ کچھ بھی ہو, ملزم اگر چلتے روڈ میں بھی ملے تو اس کو گرفتار کیا جاتا ہے. یہ کیا بات ہوئی, پتہ اس میں بنی گالا کا وہ نہیں ہے, یہ تو بانے. اور پھر آپ کہتے ہو کہ میں بہت بہادر ہوں, تو بہادر آدمی. آپ نے آصف علی زرداری کو دیکھا تھا کس طرح آصفہ بیبی نے اس کا ہاتھ پکڑ کے جا کے پولیس کے سامنے اس نے کیا خوشی خوشی. آپ نے دیکھا تھا مریم نواز صاحب, نواز شریف صاحب آیا جیل کے اپنے یعنی اپنی بیوی جو بیمار تھی, جو بیچاری جان دے گئی ہے, اس کو جا کے اس کے سامنے گئے. تو یہ بھی تو یہ پوچھ کر دیتا ہے. اور یہ اگر اتنا خوف زدہ ہے تو میں کہتا ہوں آج کچھ بہادری پھر لینا چاہیے زرداری صاحب سے اور میاں صاحب سے, خان صاحب کو.
मेरी अर्ज तो सुने ना, आप एंड से पूछ ले या मुझसे पूछ ले। आप प्लीज आप मेरा जवाब भी वही दे रहे हैं। जी प्लीज जी। देखिए पॉइंट ये है कि ये अदालत के और इमरान खान के दरमियान है। मेरा आपका लेना देना कोई नहीं है। वो नहीं जाएगा अदालत, अदालत उसको सजा दे देगी, उसको जेल में डाल देगी। हम कौन होते हैं कि हमारे पर पुलिस हमला कर दे? जो कि देखें, राइट ऑफ असेंबली दफा 144 लाहौर में नहीं लगा हुआ था। मेरे जैसा शख्स अगर मैं दहशतगर्द हूं तो आप मुझे बता दें, और ये लोग भी बता सकते हैं। मेरे जैसे कई सारे लोग, ड्राइवर, टैक्सी वाला, टांगे वाला, रिक्शे वाला, साइंसदान, इंजीनियर, डॉक्टर, खवातीन, बच्चे वहां पे राइट ऑफ असेंबली जो कि आईन ने लिया हुआ था, ठीक है, उस असेंबली के तहत वहां पे खड़े थे। मेरे पर पुलिस ने धावा बोल दिया, पुलिस ने मुझे मारा, पीटा, तशद्दुद किया, टीयर गैसिंग, बुलेट फायर, रबर बुलेट मेरे ऊपर फायर किए। अभी एक हत्या शहरी अपने आप के साथ क्या करेगा? चलें, सोशल मीडिया के जरिए लोगों को दावत दिए गए कि बड़ी वो जमान पार्क पहुंचे, ये फवाद चौधरी सब लीडरों का बयान आया कि पहुंच जाओ, इमरान खान साहब गिरफ्तार होने, खुदा का वास्ता इतना खौफजदा हो तो बैठ जाओ, छोड़ दो सियासत वसत, वो शौकत खानम चलाते रहो, अच्छा काम था। इसका तनाजर ये है कि इस वक्त एक शख्स पे कातिलाना हमला हुआ है, उसने 3 लोगों को नॉमिनेट किया हुआ है, आज तक वो FIR नहीं हुई है। उसमें वजीर आज़म, थोड़ी होगा, अब आपका ये हो जाए ना सुनो टीवी का, आप चेयरमैन अमेरिका के सदर के खिलाफ FIR कर रहे हैं। एक शख्स गिरफ्तार तो है ना जिसके ऊपर इमरान खान पे हमला करने का इल्जाम है, तो फिर उसने काम माफ कर दी जाए, कोर्ट में स्टेटमेंट दे, माफ कर दिया। चलें ब्रेक लेते हैं, फिर ब्रेक के बाद इलेक्शन पे बात करेंगे। ब्रेक लेते हैं, देखते रहिएगा न्यूज़ बीट। अच्छा, अली गौहर बलोच साहब, इमरान खान कहते हैं कि ये जो इलेक्शन है ये मियां नवाज शरीफ और मुस्लिम लीग नून की सियासी मौत है। क्या यही वजह है कि आप लोग इलेक्शन से फरार इख्तियार कर रहे हैं कि अगर आपने इलेक्शन लड़ लिया तो आप समझते हैं कि नून लीग की जो सियासत है वो खत्म हो जाएगी? हालांकि हम देख रहे थे कि आप तो नून लीग, ये PTI को बड़े ताने देते थे ना कि भाई तोड़ो अपनी ये दोनों असेंबलियां, चैलेंज कबूल करो अगर इलेक्शन चाहते हो। उन्होंने तो चैलेंज कबूल कर लिया, अब आप चैलेंज कबूल करने से क्यों भाग रहे हैं सर? पहली बात तो देखिए ना पारिस, आपने बड़ी अच्छी बात की। पहली बात तो ये है कि इमरान मंदियाली साहब बड़े बहादुर हैं और बड़े सियासी चैलेंजेस देते हैं। इनसे ये पूछे कि पहले तो ये 2 साल के लिए जाए ना जेल में, और उस जेल से निकलने के बाद ये बाहर के मुल्क ना जाए, तो फिर हम इनको मानेंगे कि ये नवाज शरीफ साहब की तरह बहादुर है। और अगर ये एक दिन 2 साल क्या, ये 2 घंटे के लिए भी जेल से जाने के लिए डरते हैं और ये दावे करते हैं कि मैं बहुत बहादुर हूं, पहली बात तो ये एक फजूल और झूठी बात है। इसका मतलब ये है कि ये एक बुज़दिल शख्स है और हालात के तहत जो है वो मतलब है कि ये मुल्क में एक अनार्की फैलाता है, एक इंतशार फैलाता है। अच्छा सर, ये कौन से केस का फैसला आ गया जिसके बदल में जाना चाहिए, जरा वो भी बता दें। आपने कहा ना पहले तो जाएं जेल साहब। नवाज शरीफ साहब के खिलाफ कौन से केस के फैसले? वो जो फैसले बने थे, वो जो JITs बनी थी, जो वो जजों की वीडियो सामने आ गई, जिस तरह अदालतों के फैसले तो थे ना। जस्टिस सिद्दीकी साहब ने जो बातें की थी वो किसी से ढकी छुपी हुई नहीं है। ये वो अदालत के तो फैसले आए ना, अदालत ने तो फैसले दिए। मैं वही कह रहा हूँ ना, इसका मतलब ये है, हम तो कहते हैं कि ये आज भी अदालतों का चहेता है, अदालतों का लाडला है। यही वजह है कि नून लीग और पीपल्स पार्टी के लोगों को डिस्क्वालीफाई किया जाता है 5-5 साल के लिए, और ये किसी खातून जज को धमकियां लगा दे फिर भी इसके हक में फैसले आते हैं। अच्छा। अभी जो बाजवा साहब का इंटरव्यू आया है उसमें क्या बयान आए, जजों के बारे में क्या है? डिनाई कर दिया उन्होंने इस इंटरव्यू से भी। नहीं, किसी ने डिनाई नहीं किया। ये चंद लोग हैं नहीं, वो एक सहाफी को इंटरव्यू देते हैं और दूसरे से वो देते हैं, वो डिनाई कर देते हैं कि मैंने ये इंटरव्यू नहीं दिया है। नहीं, आपको डिनाई नजर आता है आपको। वो खुद कर रहे हैं, मुझे नहीं नजर आ रहा है, ये सबको नजर आ रहा है, उन्होंने खुद कहा है मैंने कोई इंटरव्यू नहीं दिया। वो आप डिनाई डिस्कस करती है ना, उन बातों पर डिस्कस नहीं करती। आप क्या वो बातें हम डिस्कस कर, एक आदमी कह रहा है मैंने ये बातें की नहीं है, हम तो उसके बावजूद उनको डिस्कस कर लेते हैं। जस्टिस सिद्दीकी साहब का बयान झूठ था। मुझे ये बताएं कि जिस तरह से वो अपने बेटे की फार्म से वो ना लिया और उनको नहल करार दिया गया, 63A के बारे में जो बयान आया है क्या वो झूठ है? मतलब को खुदा का खौफ करें कि आप हर बात को जो कि मतलब है रिलेटेड नवाज शरीफ से होती है, आप एज एंकर बैठकर उसको मतलब है कि वो कह देती है कि ये गलत है। मतलब देखो आपने गलत बात कर दी है। मैं आपसे ये कह रही हूँ कि जब जनरल बाजवा का एक इंटरव्यू एक सहाफी को वो देते हैं, हम उन्हें डिस्कस भी करते हैं, दूसरे तीसरे दिन उन्हीं की तरफ से बयान आ जाता है कि जी मैंने ये नहीं दिया, वो डिनाइल दे देते हैं। इसमें मेरी एंकरिंग और मेरे सवालात और मेरी स्टेटमेंट की बात कहाँ से आ गई है?
जो जस्टिस सिद्दीकी का बयान है वो भी झूठ है, जो जिस जज ने नवाज शरीफ साहब को सजा सुनाई थी वो भी झूठ है। पनामा में 200 बंदों के नाम थे और एक नवाज शरीफ साहब को निगरान जज लगाकर, आपकी सारी बातें ठीक हैं, बात यहाँ पे आप इसको दूसरे कॉन्टेक्स्ट में लेके जा रहे हैं ना, ये बात है, लेकिन जनाब बाजवा कह रहे हैं मैंने इंटरव्यू नहीं दिया। मैं ये कह रहा हूँ कि नियाजी साहब के ऊपर कौन सा झूठा केस है, मुझे ये बताएं। तोशा खाना में जो इन्होंने रसीदें दिखाई थी वो सच है? वो उस बंदे का बयान नहीं आया, उसमें क्या झूठ है? मुझे बताएं, फॉरेन फंडिंग वाला केस जो है वो झूठ है, और पनामा वाला केस ठीक था कि जिसमें एक बंदे को मतलब है कि टारगेट किया गया और बाकी 200 बंदे आज तक सामने आए। और जीआईटी जिस तरह से व्हाट्सएप ग्रुप पर बनी वो झूठ है। जिस तरह से परवेज झूठ के फैसले अदालतें कहां फैसले आ रहे हैं ना, जरा इलेक्शन के ऊपर आ जाएं अब दोबारा, चूंकि जिस बहस में हम निकल गए हैं इसमें तो मेरे ख्याल से 2-4 प्रोग्राम चले जाएंगे और हम इस पर बात करते रहते हैं। मुझे ये बताइए कि इलेक्शन, आप समझते हैं कि इलेक्शन कमीशन ने खुद ही 30 अप्रैल को जो इलेक्शन की तारीख थी वो खुद ही मुलतवी कर दी है, आगे बढ़ा दिए हैं इलेक्शंस को, और अब 8 अक्टूबर की जो डेट है वो इलेक्शन कमीशन ने खुद ही दे दी और इसमें वफाकी हुकूमत का कोई दबाव नहीं है, आपकी तरफ से कोई प्रेशर नहीं था, आपने उन्हें कुछ नहीं कहा इस हवाले से? देखें, मैं आपको बड़ी सिंपल बात बताता हूँ। पहली बात तो यह है कि वफाकी हुकूमत का टाइम जो खत्म होता है वो अगस्त के महीने में होता है जी, और उस लिहाज से अक्टूबर की डेट आती है। देखिए, हम इसमें कोई शक नहीं है कि हम नहीं चाहते कि मुल्क में कोई सियासी इंतशार फैले या अनारकी फैले। हाँ। मुझे ये बताएं कि आइन में, किस आइन में ये दर्ज है कि एक बंदा जो है वो असम्बलियां तोड़ता है, मुल्क में अनारकी फैलाता है और फिर वो बार बार इलेक्शन मांगता है? हम भी 4 साल। सर मेरा सवाल देखें ना, आपने सवाल में पहले जवाब तो दे दे मुझे। बताएं, कमीशन ने ये खुद फैसला किया है या वफाकी हुकूमत के कहने पे ये डिले का फैसला किया गया? नहीं, इलेक्शन कमीशन एक आजाद इदारा है। अच्छा, ये खुरम दस्तगीर साहब है ना, आपके जो सीनियर मेंबर और वफाकी वजीर भी हैं, उन्होंने इस बात को तस्लीम किया है कि इलेक्शन कमीशन ने वफाकी हुकूमत के कहने पे ये इलेक्शन मुलतवी किए हैं, और वफाकी हुकूमत ने वजीर दिफा और वजीर खजाना की जो मौक़िफ़ था उसको ही आगे पहुंचाया है, उसको उन्होंने उसकी तौसीक की और इलेक्शन कमीशन को भिजवाया। मुझे ये बताएं, जुडिशरी कहती है कि हमने इलेक्शन कंडक्ट नहीं करवानी, ये हम अदालतों में केस है और ये कादिर मंदोखेल साहब मुझसे ज्यादा बेहतर समझते हैं। मुझे ये बताएं कि जुडिशरी ने खुद नहीं कहा कि हम इन इलेक्शन को करवाने के लिए तैयार नहीं। मुझे ये जो जुडिशरी फैसला कर रही है वही जुडिशरी इलेक्शन करवाने से इनकार कर रही है। सिक्योरिटी के मामला हुकूमत से पूछेंगे, अगर हुकूमत के पास वसाइल नहीं होंगे और सिक्योरिटी के लिए फोर्स पे दोनों वो काम थे जो हुकूमत को, और जो 8 सफात के ऊपर इलेक्शन कमीशन का फैसला है ना, उसको पढ़ के भी यही लगता है कि आपकी हुकूमत ही नहीं चाहती कि इस वक्त में, इस तारीख में इलेक्शंस हों। हम ये चाहते हैं कि मरकज और सूबों के इलेक्शंस इकट्ठे हो। हमारी राय ये है, राइट, बाहसियत हुकूमत हमारी राय ये। ठीक, इलेक्शन तो किसी भी सूरत हाल में नहीं रुकते हैं वैसे। कादर मंदोखेल साहब, हुकूमत में पीडीएम की जमातें शामिल है, पीपल्स पार्टी शामिल है? नहीं है पीपल्स पार्टी शामिल, तमाम पीडीएम में पीपल्स पार्टी शामिल नहीं है, आपके हुकूमती इत्तेहाद में शामिल है। मंदोखेल साहब, इलेक्शन कमीशन नहीं, एक मिनट, मैं ये कह रहा हूँ कि जो तमाम पार्टी हुकूमत में शामिल है, हाँ, ये एक हुकूमती फैसला है जो कि जाहिर है कि जब इलेक्शन कमीशन ने उनसे पूछा, अभी तो आपने कहा कि इलेक्शन कमीशन इंडिपेंडेंट इदारा है, उसका अपना फैसला। अभी आप कह रहे हैं कि हुकूमत में एग्जैक्टली, मैं आप मंदोखेल साहब से बात कर रहा हूं, मैं तफसील बता दूं आप थोड़ा सा। अगर वो पूछे हुकूमत से, अगर मंदोखेल साहब से जरा पूछ लूं, आप तो केसेस पे जितनी अच्छी बात करते हैं, जरा इसका भी इतनी क्लियरिटी से जवाब दे देते ना, तो फिर मैं आगे बात करती इसके ऊपर। आप समझते हैं कि सुप्रीम कोर्ट, हुकूमत जो चीजें हम फौरी तौर पर प्रोवाइड नहीं कर सकते, तो कहे ना कि ये इलेक्शन कमीशन ने हमारे कहने के ऊपर मुल्तज़िम कि हम फंड्स नहीं दे सकते थे। हम इतने गए गुजरे हैं कि हम 20 अरब रुपए इलेक्शन के लिए फंड्स नहीं दे सकते थे। आप ये बात कर रहे थे। अभी तो मरदमशुमारी हो रही है और ये जरूरी है। सर मुझे मुझे अली गौर बोलो साहब, एक सेकंड, वो भी आइन का आपने मिल की बात की। ये मंदोखेल साहब आपके इत्तेहादी बैठे हुए हैं, इनसे पूछें जो मरदमशुमारी आप करा रहे हैं, क्या इनको मरदमशुमारी के ऊपर एतबार है? आइन का तर्जुमा आप वो ना करें जो पीटीआई करे। सर मेरी बात सुनिए, आप मुझे टैग ना करें ना, आप हर सवाल के अंदर ये तंजिया बातें ना करें ना। अगर आपने डायरेक्टली मुझे जाती तौर पे हिट करना है तो बताएं, फिर मैं आपको उस तरह जवाब दूंगी। अब आप गलत बात कर रहे हैं। मैं ये कह रहा हूँ कि आप क्या कह रहे हैं कि वो ना मौक़िफ़ करें जो पाकिस्तान। मैं आपसे सवाल कुछ कर रही हूँ, आप कहीं पे उसको ले जाते हैं। वही मेरा सवाल ये है, आइन में ये भी है कि मरदमशुमारी होगी तो दोबारा इलेक्शन। बिल्कुल ठीक बात है। अब जरा सवाल सुने, आपने बिल्कुल ठीक है, आपने आइन का बता दिया, हमारी क्या आप बात कर रहे हैं।
मंदोखेल साहब आपके इत्तेहादी बैठे हुए हैं, जिस मर्दमशुमारी की आप बात कर रहे हैं, अब आप इनसे पूछें कि क्या इनको उस मर्दमशुमारी के ऊपर एतमाद है। मंदोखेल साहब, आपको जो मर्दमशुमारी हो रही है उस पर एतमाद है? क्योंकि बिलावल भुट्टो ने यह कहा कि हमें अगर नहीं लिया जाता एतमाद में तो हम वजारतें वापस कर देंगे। ना MQM को एतमाद है, ना पीपल्स पार्टी को है, और सिंध में दीगर जमातों को भी नहीं। ये कौन सी मर्दमशुमारी की बात कर रहे हैं? सिर्फ सिंध की जो पार्टी है या हमारी हुकूमत है उसको एतराज़ नहीं है, बल्कि जो साबका फाटा था वज़ीरिस्तान साइड के, वहाँ की तमाम कबाइलों ने बाकायदा मीडिया पे आके ये कहा है कि मर्दमशुमारी अब सही तरीके से करनी है। हमारी पहली एतराज है, बिल्कुल एतराज है। तो फिर इलेक्शन मुतनाज़ा हो गए अगले जब भी होते हैं। देखिए मैं बताऊँ, अब इसको थोड़ा सा आप पीछे PTI की हुकूमत ने इफ्तिखार दुरानी साहब के दौर में, अली गौहर बलोच साहब भी इस असम्बली का हिस्सा है, 5 अरब रुपए उन्होंने रखे इलेक्शन कमीशन की मर्दमशुमारी के लिए। और सुप्रीम कोर्ट का एक जजमेंट है कि आप नया इलेक्शन दिसंबर 2022 से पहले मर्दमशुमारी कंप्लीट करें और इलेक्शन कराएं। PTI ने नहीं किया। 5 अरब एक नॉमिनल अमाउंट है जिसके। अच्छा, उसके बाद अगर ये इलेक्शन, मिसाल के तौर पे इस वक्त इलेक्शन होता है पुख्तनख्वा और बलूचिस्तान का, ये होगी पुरानी हल्के बनी, वो नहीं पे होंगी, वो नहीं की होगी। अच्छा चलो, अब आम लोग तो नहीं समझते ये नई पुरानी क्या होती है। इसमें ये होते हैं अली गौहर बलोच साहब का हल्का है, हो सकता है आधा कट के किसी और MNA के पास चला जाए, तो वो इलेक्शन टेक्न। अच्छा, फिर उसके बाद हुकूमतें होंगी, चाहे PTI की हो, नूली की हो। तो सर इस बुनियाद पे अगला इलेक्शन मुतनाज़ा हो गया ना, जब आप बड़ी पार्टीज को एतमाद नहीं होगा। मुतनाज़ा का लफ्ज़ क्यों इस्तेमाल करें आप? ये क्यों नहीं करिए? टेक्निकल मसले है ना, तो टेक्निकल मसले इलेक्शन को मुतनाज़ा ही करेंगे ना। नहीं, इसको आप टेक्निकल को मुतनाज़ा नहीं कह सकते, नंबर एक बात। दूसरी बात, मुझे एक बात ये बता दें आपको कि ये सारे सिलसिला अगर हो गया, तकरीबन 65 अरब रुपए का खर्चात है, और अब इलेक्शन कमीशन के तहत 100 अरब रुपए। आप मुझे बताओ, जिस कमेटी को अली गौहर बलोच बाबी मेरे साथ मेंबर है उस कमेटी में, यहाँ PTV को और रेडियो पाकिस्तान को 1.5-2 महीने से तनख्वाह नहीं मिल रही, पेंशन नहीं मिल रही, 1000 बेवा है वहां पे, बुजुर्ग रिटायर्ड लोग है, और इस तरह रेलवे का, PIA के लोग एहतजाज बैठे हुए, तनख्वाह नहीं मिल रही वगैरह वगैरह। आप मुझे बताओ कि अगर इन सब गरीबों के पेट पे पत्थर बांध के एक लाडले की ख्वाहिश पे 100 अरब खर्च भी कर जाए, तो क्या इफ्तिखार गिलानी साहब आपके प्रोग्राम में इस बात की गारंटी देंगे कि ये मानेंगे? बोले नहीं, हम नहीं मानेंगे, दोबारा कराओ, सवाल ये होता है तीसरी मर्तबा कराओ। ऐसा नहीं होता, सूरत हाल में इलेक्शंस नहीं रुकते। मैं आपको एग्जांपल दूं, तुर्किया की आप देखें, वहां पे ज़लज़ला आया, बदतरीन ज़लज़ला, 50,000 लोग वहां पे जान बहक हो गए। अच्छा चलिए 2013 की मिसाल दे देती हूं, बदतरीन दहशतगर्दी थी 2013 में, टारगेट किलिंग, सुसाइड अटैक्स हो रहे थे, फिर भी इलेक्शंस हुए। आप कंपेयर अपने आप को यूरोप के साथ ना करें। 2013 में पाकिस्तान के इलेक्शन की बात कर रही हूं। 2013, देखिए मैं एक चीज बताना, इस वक्त क्या इफ्तिखार दुरानी साहब बताएंगे कि माली हालत पाकिस्तान की ठीक है? ये तो खित्ते पाकिस्तान तबाह हो चुका है। अब इस तबाह हाल में 100 अरब रुपए खर्च करने एक शख्स की ख्वाहिश में, हालात हैं इतने गए गुजरे, 20 अरब रुपए भी नहीं है हमारे पास। क्यों खर्च करे? 20 अरब क्यों खर्च करे? अच्छा है, खर्च नहीं करने। आप मुझे बताओ, 20 अरब रुपए एक आदमी की ख्वाहिश पे, किस पागल ने इसको बोला असम्बलियां तोड़ दो? अभी असम्बलियां तोड़ के खुश हो गई। मैं कहता हूँ खान साहब उस आदमी को ढूंढोगे जिसने मशवरा दिया, नहीं है कि अगर असेंबली टूट जाए तो 90 दिन के बाद इलेक्शन ढूंढ रहा होगा कि किस आदमी ने उसको मशवरा दिया। आपने पाकिस्तान की 80% हुकूमतें सुबाई तोड़ दिए, और आखिरी 43 लोग आप रह गए, तो भागते हुए कौमी असम्बली की आपने ग्रिल पकड़ ली। 90 दिन के बाद इलेक्शन होने चाहिए अगर असेंबली टूट जाती है। अच्छा मैं मिसाल देता हूँ, आप अगर मस्जिद रहे या आइन में लिखा हुआ कि पारस ने शो करना है, आपको अगर चैनल लाइट नहीं दे तो आप कैसे करेंगे? आपको कैमरा नहीं तो कैसे करेंगे? आपको दूसरे स्टूडियो नहीं तो कैसे करेंगे? इलेक्शन कमीशन के पास क्यों नहीं देगा चैनल मुझे लाइट और कैमरा? जब मैंने शो करना है अगर चैनल की उनको देना पड़ेगा। अगर बिजली कट गई है, पेमेंट ही नहीं की, तो चैनल कहां से देगा? अगर कैमरा को उठा के लेके चोरी के कैसे करेगा? पेमेंट क्यों नहीं करेगा चैनल? चैनल पेमेंट क्यों नहीं करेगा? उसे करना है, वो अगर चैनल कंगली हो गई है, और अगर चैनल के खिलाफ इमरान खान साहब ने साजिश करके अपनी 3 वज़ीर खजाना के जरिए करने का पैसा चैनल के पास होता है, और अगर चैनल नहीं चला सकते तो बंद कर देना चाहिए। देखिए मैं एक बताऊं आपको, ये बहुत सारे चैनल ने पेमेंट भी नहीं किए। मैं ये कहना हूं कि इन्वायरमेंट के अलावा साथ साथ सबसे ज्यादा फाइनेंस है, और फाइनेंस के अलावा सिक्योरिटी है। आप देख रहे हैं कि जो सूरत हाल है सिक्योरिटी का, ये खान साहब इतना खौफजदा क्यों है? सिक्योरिटी की वजह से 2013 में बहुत बदतरीन दहशतगर्दी थी, फौज ने फिर भी एहलकार किए थे। 2013 में बीबी शहीद, देखिए ये बहाने हैं ना, सिक्योरिटी आपने इलेक्शन नहीं कराने, आप चाहते हैं कि एक वक्त में सारी असेंबलियों के एक साथ इलेक्शन होने चाहिए। मोहतरमा शहीद हमारी दहशतगर्दी की शिकार हो गई है। कितने दिनों के लिए मुलतवी हुए थे जब हुए थे? मैं कहता हूं कि हमने खौफ नहीं किया। कितने दिनों के बाद हुए थे? हम खौफ एक माह के लिए, उसके बाद इलेक्शन हो गए थे। हम ये खौफ नहीं थे जो इस शख्स में खौफ है। ओके, ये खौफ पहले इसकी दिल से निकाल दो, दुरानी साहब ये खौफ कैसे निकलेगा? और आपने देखा कि अली गौहर बलोच साहब ने भी कहा, मंदोखेल साहब भी कह रहे हैं कि
مریم نواز بھی یہی بات کر رہی ہیں کہ ایک شخص کی ضد کے اوپر الیکشنز نہیں کرائے جا سکتے. تو آپ لوگ ضد کیوں کر رہے ہیں سر؟ نہیں خرچ کیا جا سکتا الیکشن نہیں. اور وہ کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ کا جو فیصلہ ہے اور یہ کوئی آئین اور قانون کی خلاف ورزی نہیں ہوئی ہے الیکشن کمیشن کے فیصلے سے. دیکھیں یہ تو ان کا ذاتی رائے ہے. سپریم کورٹ نے فیصلہ کیا اور اسی الیکشن کمیشن نے پچھلے سال جب وہ اسمبلیاں توڑی گئی تھی انہوں نے کہا جی اکتوبر میں ہم تیار ہوں گے. اکتوبر 2022 کی بات کی تھی. ابھی انہوں نے اگلا اکتوبر ڈال لی 2023. اس طرح اکتوبر 2030 میں چلا جائے گی بات. تو وہ تو دیکھیں آئین سے آپ انحراف ایک دفعہ کر لیں گے تو ہم ایک کانسٹیٹیوشنل بریک ڈاؤن کی طرف چلے جائیں گے. یہ ان کی خواہشات ہیں دونوں ہمارے بھائیوں کی. وہ بالکل ٹاک شو پہ انہوں نے آ کے بتانا ہے کہ یہ نہیں ہو سکتا. آپ کا جو فرض ہے الیکشن کمیشن کو اس کا کام ہے فیئر اینڈ فری اینڈ ٹرانسپیرنٹ الیکشن کرانا. یہ ان کا فرض ہے اور اس کے لیے آئین نے بنایا ہے. آئین مقدم ہے, ادارے اس کے ماتحت ہیں. اداروں کے ماتحت آئین نہیں ہے. آپ نے فیصلہ یہ کرنا ہے کہ آپ نے اداروں کو مقدم رکھنا ہے یا آئین کو رکھنا ہے. آئین اگر گیا تو اس کے بعد پھر آئین کو ان کے بھی ہاتھ کچھ نہیں آئے گا, ہمارے ہاتھ بھی کچھ نہیں آئے گا. ہم تو الیکشن مانگ رہے ہیں. کہا تھا کہ سپریم کورٹ نے قاسم سوری جو رولنگ تھی اس کو غیر آئینی قرار دیا گیا. تو وہ بھی تو بتائے آئین میں یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ آپ عدم اعتماد کی تحریک پیش کر سکتے ہیں. اس سے پہلے بی بی شہید کے خلاف اور شوکت عزیز کے خلاف ناکام ہوئی ہے. بلوچستان کی 2 حکومتیں ختم ہوئی. تو یہ کہتے ہیں ریجم یہ کون سی چیز ہے؟ وہی آئین ہے. اور سپریم کورٹ کے فیصلے میں سر یہ آرٹیکل 254 کا بھی حوالہ دیا گیا ہے کہ اگر تاریخ 90 دن سے ادھر ادھر ہو جائے تو غیر آئینی نہیں ہوگا. 218 بھی ملا کے پڑھ لیں. اور بلکہ اس کے قریب کوئی بھی تاریخ ہو سکتی ہے. تو درانی صاحب وہ 10 دن بھی ہو سکتے ہیں, 20 دن بھی ہو سکتے ہیں, 3 ماہ بھی ہو سکتے ہیں, 6 ماہ بھی ہو سکتے ہیں. اور خود سپریم کورٹ کا جو فیصلہ آیا تھا اس وقت بھی 90 دن سے کراس کر گئے. جی درانی صاحب دیکھیں پارس نے فیصلہ نہیں کرنا اور نہ ہی مندوخیل صاحب نے کرنا ہے. عدالت کا فیصلہ ہے. ہم چلے گئے ہیں وہاں پہ یہ کنٹیمپٹ ہو گئی ہے, آئین سے انحراف ہو گیا ہے. اور ملک کا یہ فیصلہ یہ بتا دیں کہ یہ جو حکومتیں 2 ہیں جس کو موجود ہیں جو 30 اپریل کو ختم ہو جائیں گی, اس کو کس آئین کے تحت لیجیٹمائز کیا جائے گا اور کون کرے گا پاکستان میں؟ 254 کے تحت جو نا حکومت کے پاس اگر یہ فیسلٹی نہیں دے سکتے تو الیکشن کمیشن جو ہے وہ اپنے پاس 1 ارب روپے نہیں خرچ کرے. آپ نے آئی ایم ایف کے ڈیل کو سبوتاج کیے, آپ نے بارودی سرنگیں کی, آپ نے سری لنکا اور ترکی کی ماڈل کی باتیں کرتا ہے. یہ سارے عربی آپ کے استعمال ہو چکے ہیں. دیکھیں نا مجھے میری بات میں مجھے آپ کاٹ رہے ہیں یا تو آپس میں آپ بات کر لیں مجھے میری بات آپ نہ چھوڑیں نا. مجھے آپ دیکھیں نا میرے پاس جو ہے وہ 3 اینکر موجود ہیں, مجھے سوال پوچھ رہے ہیں, مجھے اپنا جواب دینے دیں. دیکھیں سر دونوں ایک ایک کر کے بات. مرکز کے الیکشن ہوں گے تو صوبوں میں نگران حکومتیں نہیں. آئین تو یہ بھی کہتا ہے کہ جب الیکشن دو, جنرل الیکشن دو تو نگران حکومتیں ہونی چاہیے. تو یہ بھی آئینی حکم ہے, یہ بھی ایک آئینی بحران ہے. تو یہ پہ ڈیبیٹ لمبی ہے. ان تمام مسائل کا حل یہ ہے کہ الیکشن ایک ہی ڈیٹ پر ہو اور نگران حکومتوں کے انڈر. جی درانی صاحب دیکھیں جی ہم نے ان کو جو کہہ رہے ہیں نا جی آئی ایم ایف نے سبسیڈائز کیا ہوا تھا, ہمارے 45 دنوں کی سبسڈی 1 ارب روپے تھی. ان کی اپریل سے جون تک 198 ارب روپے کی سبسڈی ہے. 70 ارب روپے انہوں نے ابھی آٹا کی اس کے لیے دیا ہوا ہے. اسی طرح انہوں نے سبسڈیز رکھی ہوئی ہیں جو کہ الیکشن کیمپین کے لیے استعمال کر رہے ہیں. ابھی ان سے 20 ارب روپیہ دینا جو ہے یہ آئین سے انحراف ہو گیا ہے. آپ لوگ یہاں پہ ٹاک شو کرتے رہیں گے, یہاں پہ غاصب حکومتیں انسٹال ہو جائیں گی 2 صوبوں میں, اور یہ سپریم کورٹ فیصلہ کرے گی جس کو پختونخوا. چلو پنجاب کو تو الیکشن کمیشن نے بنایا, پختونخوا کا چیف منسٹر نے خود بنایا, اس کو غاصب کہہ رہے ہیں. 26,000 ارب نے لیے پاکستان کی تاریخ کا 80%. کون سا پروجیکٹ؟ ٹائم ختم ہو گیا. درانی صاحب ایک آخری بات بتائیں, آپ نے سپریم کورٹ میں چیلنج کر دیا ہے جو الیکشن کمیشن کا فیصلہ ہے. اب مجھے بتائیں کہ اگر فیصلہ آپ لوگوں کے حق میں نہیں آتا, آپ کو وہاں سے ریلیف نہیں ملتا سپریم کورٹ سے, اب پھر کیا کریں گے؟ پھر یہ کارکنوں کو بولیں گے اس کے خلاف پتلے جلاؤ, سوشل میڈیا میں بدتمیزیاں کرو. لکھ لیں میری بات. دیکھیں ہمارے خلاف فیصلہ 10 تاریخ کو بھی آیا تھا. میں تو حیران ہوں ان کی جمہوری رویوں پہ. 2 میرے بھائی ہیں, کہیں سے جمہوری پسند نہیں لگتے کہ ہمارے کارکن جو ہے بغیر ایف آئی آروں کے پکڑے گئے ہیں. انہوں نے ایک بھی کنڈیم نہیں کیا. ان میں سے ایک نے نہیں کہا کہ سیاسی ورکر کو پکڑے نہیں. آپ جو ہے اس کو کنڈیم کرنے کی بجائے ہم نے 10 ہمارے خلاف فیصلہ ہے, ہم نے کیا کیا؟ ہم نے مانا جو فیصلہ عدالت کا آتا ہے. ہم ان کی طرح نہیں, نون لیگ کی طرح کیمپین نہیں چلاتے ہیں. دیکھیں درانی صاحب, آپ اپنے دور میں کیا کرتے رہے ہیں؟ آپ جھوٹے مقدمات بناتے رہے ہیں. آپ نے میرے حلقے سے بے شمار لوگ جب بھی جلسہ اناؤنس ہوتا تھا وہ مہینے کے لیے وہ جناب جیلوں میں بند کر دیے جاتے تھے.
آپ کس جمہوریت پر؟ آپ نے تو تمام لیڈرشپ کو جیلوں میں بند کر کے الیکشن کروایا، اتنی پکڑ دکڑ تو ہر حکومت کے دور میں ہوتی ہے، کی بات کرتے ہیں ٹھیک سر، آپ جمہوریت پر یقین ہی نہیں رکھتے، آپ بھی آپ دہشت گرد بلا کر پولیس پر حملے کرتے ہیں، آپ کس جمہوریت کی بات؟ علی گور بلوچ صاحب ٹائم ختم ہو گیا. نہیں، عامر کی پیداوار عامر کی طرح رہتی ہے، علی گور بلوچ صاحب، افتخار درانی صاحب، قادر احمد، بہت شکریہ تینوں کا پروگرام میں شرکت کے لیے. اپنا اور اپنے ملک کا خیال رکھیے. پارس جہاں زیب کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.